नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह और इसराइल का मामला बहुत ज़्यादा बिगड़ गया है। सैकड़ों अटैक्स हिज़्बुल्लाह की जानिब से किए गए हैं और इसके साथ साथ नेतन्याहू की जानिब से एक अल्टीमेटम दिया गया है। नेतन्याहू कह रहा है कि ये लास्ट चांस है और मगरबी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि किसी भी लम्हे हिज़्बुल्लाह एक फुल स्केल वॉर छिड़ सकती है और वो हिज़्बुल्लाह नहीं बल्कि इसराइल अब हमला करने जा रहा है लेबनान पर। और ये क्या तरीन तफसीलात है, क्योंकि हम आपको इससे पहले भी अपडेट करते रहेंगे, ये खतरा मौजूद है। अब इस हवाले से नई डेवलपमेंट्स क्या हुई हैं वो आपके सामने रखेंगे। फिर नाज़रीन, गुलान हाइट्स पर बड़ा हमला किया गया है। इस्लामिक रेजिस्टेंस ने गुलान हाइट्स पर ड्रोन्स के साथ हमला किया, उसकी तफसीलात भी आपको बताएंगे। इस वक्त मामलात कहाँ पर खड़े हैं, जंग क्या रुख इख्तियार कर रही है, क्योंकि यमन का मामला भी इसके साथ लिंक है। इसराइल के अंदर जो बगावत हुई है उधर से लग रहा है कि कोई अमेरिका ने ग्रीन लाइट दे दिया कि नेतन्याहू को फारिग करो। नो कॉन्फिडेंस मोशन आई हुई है नेतन्याहू के खिलाफ। तो अगर नेतन्याहू की हुकूमत फारिग हो जाती है तो फिर हिज़्बुल्लाह की जंग वो होगी नहीं होगी, वो भी आपको आज बताने की कोशिश करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि अगर जंग तवील होगी तो फिर ये जंग वाइड भी होगी, यानी इसमें कई इकाइयां आएंगी, इसमें हिज़्बुल्लाह भी आएगी, इसमें शाम और जो इराक है उसकी तंजीमें भी आएंगी, बाकी इकाइयां भी इस जंग में शामिल होंगी, यानी उसका दायरा कार जो है वो वसी हो जाएगा। तो अब जब से नेतन्याहू ने ये क्रिस्टल क्लियर कह दिया है, बाइडन को भी उसने साफ अल्फाज में कह दिया है, पूरी दुनिया से रिएक्शन आ रहा है कि भाई ये बड़ा इसने गलत बात की है, लेकिन उसने फिर भी कहा है कि जंग जो है वो नहीं रुकने वाली है, ये 1 साल कम से कम ये जंग चल सकती है। तो फिर उसके बाद तो ये वाज़ेह है कि हिज़्बुल्लाह ने और बाकी सब ने जंग में आना ही आना था, ये तो लिखी पड़ी बात थी। तो अब हिज़्बुल्लाह तो अपनी तैयारी कर रही है, लेकिन जो इसराइल है वो अब लेबनान पर हमला करने जा रहा है, क्योंकि इसराइल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही है हिज़्बुल्लाह। जंग के बगैर उन्होंने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा दिया है। इनके हज़ारों इसराइली वहाँ पर मर चुके हैं, मईशत की तबाही हो रही है और वहाँ पर लाखों लोग जो हैं वो घरों से निकले हुए हैं। वो बहुत सारे मसाइल आगे चलकर आपको बताता हूँ। तो इसलिए इसराइल अब लेबनान पर हमला करने जा रहा है। तो हम आपको पहले ये भी रिपोर्ट कर चुके हैं कि वाशिंगटन पोस्ट ने ये खबर सामने रखी और ब्रेक की है कि एंड ऑफ जनवरी एक डेडलाइन है, उससे पहले हिज़्बुल्लाह पर हमला कर दिया जाएगा। लेबनान पर इसराइल चढ़ दौड़ेगा, उनको इन्वेड करेगा। तो अब नेतन्याहू ने जो ताज़ा तरीन बयान सामने आया है वो क्या है वो मैं पहले आपके सामने रखता हूं। नेतन्याहू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हिज़्बुल्लाह को मुखातिब किया और कहा, We are giving Hezbollah a final chance to come to the negotiating table and let the residents in the north live in peace. Last chance, ये नेतन्याहू कह रहा है. Otherwise, we will inflict such a defeat on Hezbollah that they have never witnessed before and will not be able to recover. फिर नेतन्याहू ने कहा, it is necessary to remove Hezbollah from northern border by force or through diplomacy. इसराइली डिफेंस मिनिस्टर का बयान, वॉर विद हिज़्बुल्लाह विल बी हार्श ऑन इसराइल एंड ड्रास्टिकली फॉर हिज़्बुल्लाह एंड लेबनान। कहता है हमारे लिए भी थोड़ी मुश्किल होगी लेकिन उनके लिए तो डिवास्टेटिंग होगी, यानी बिल्कुल एक तबाहकुन जंग जो है वो लेबनान और हिज़्बुल्लाह के साथ हमारी होने वाली है। इसके अलावा उनका एक नेशनल मिलिट्री एनालिस्ट है, वो क्या कह रहा है, हिज़्बुल्लाह हैज़ पैरालाइज्ड द इकोनॉमी ऑफ नॉर्दर्न इसराइल एंड इट इज़ नॉट विलिंग टू विड्रॉ फ्रॉम द बॉर्डर, सो वी हैव नो चॉइस बट टू अटैक लेबनान। ये ताज़ा तरीन बयानात है जो आज डेवलपमेंट्स हुई हैं वो आपके सामने रख रहा हूँ। फिर नाज़रीन देखिए, मेयर ऑफ हाइफा क्या कह रहा है, रेजिडेंट्स शुड स्टॉक अप ऑन फूड इन केस वॉर ब्रोक आउट के वहाँ के शहरियों ने जो फूड है वो स्टॉक करना शुरू कर दिया कि भाई जंग शुरू होने वाली है तो खाने पीने का जो सामान है उसको ज़ख़ीरा कर लिया जाए, क्योंकि उसके बाद तो फिर मतलब जंग में तो फिर आपको पता ही कि क्या होता है। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन आप देखिए, इसराइली आर्मी इज प्रिपेयरिंग अ प्लान टू पोटेंशियली शेल्टर अबाउट 1 लाख पीपल ऑन द नॉर्दर्न बॉर्डर। 1 लाख लोगों को कम से कम वो शेल्टर नए बनाए जा रहे हैं, ऑलरेडी मौजूद है जिनमें 2 लाख हैं, मतलब उनको शेल्टर वहां पर दी गई है। 1 लाख इसराइलियों के लिए नए बनाए गए, क्योंकि 1948 से आज तक कभी कोई ऐसा लम्हा नहीं आया जब इसराइली अपने इधर घरों से निकले हों इस बॉर्डर के साथ लेबनान के और पनाह गुज़ीन बने हों, इसलिए अब वो नए शेल्टर जो है बना रहे हैं। 1 लाख का इसराइली मीडिया ये बता रहा है। अच्छा, एक ये चीज़ें होंगी। इसके साथ साथ नाज़रीन एक और प्रॉब्लम है, जैसा कि ये फ्रेंच और इसराइली जो ऑफिशियल्स हैं उनकी बात हुई है जिसमें उन्होंने कहा कि बेशक हिज़्बुल्लाह हमले रोक भी दे तो भी हम जंग से पीछे नहीं हटने वाले जब तक कि वो मुकम्मल बॉर्डर से पीछे हट ना जाए। अब इस बात का मतलब क्या है नाज़रीन, मसला इनको ये आ रहा है
کہ جو حزب اللہ حملے کر رہی ہے اس میں ان کے فوجی بھی مارے جا رہے ہیں، اس میں ان کی اکانومی بلینز آف ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے، اس میں مکمل جو نظام زندگی ہے لیبنان بارڈر کے ساتھ وہ تباہ ہو چکا ہے، یعنی مکمل وہاں پر ایک لاک ڈاؤن ہے اور شہر کے شہر خالی پڑے ہوئے ہیں، مکمل زندگی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس سٹیٹس کو جو کہ 7 اکتوبر سے پہلے تھا اس کو وہاں پر ریسٹور کرنا چاہتے ہیں۔ تو خالی مطلب یہ فائرنگ روکنا مقصد نہیں ہے جب تک کہ وہ بارڈر سے پیچھے نہیں جائیں گے۔ اب بارڈر سے پیچھے جانا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ جو لیبنان اور اسرائیل کا بارڈر ہے وہ روایتی بارڈر نہیں ہے، یہ بالکل ایک دیوار ہے۔ اب دوبارہ میں تصویریں دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ بالکل ایک دیوار ہے اور دیوار کے دونوں طرف 7 آبادیاں ہیں۔ تو یہ پہلے ان کا معاہدہ تھا کہ آپ فینس کے اوپر نہیں ہوں گے، حالانکہ روایتی طور پر جو فوج ہے بارڈرز پر وہ فینس کے اوپر ہوتی ہے، آمنے سامنے ایک دوسرے کو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ تو حزب اللہ کے ساتھ ان کا معاہدہ تھا کہ آپ فینس کے اوپر نہیں ہوں گے، اگر فینس پر ہوتے ہیں تو پھر ادھر آ کر وہ حملے کر سکتے ہیں، مطلب 7 تو آبادیاں ہیں۔ روایتی بارڈر تو اس طرح کے نہیں ہوتے، بارڈر کے ساتھ بہت ایریا کھلا چھوڑا جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے جو معاہدہ پرانا تھا وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو جب تک اگر عمل درآمد حزب اللہ نہیں کرتی تھرو نیگوشیشن، تھرو ڈپلومیسی، تو اس کے اگر یہ فائرنگ روک بھی تھے تب بھی ہم ان پر حملہ کریں گے۔ ضروری یہ ہے کہ ہمارے اسرائیلی واپس آئیں، ہمارا جو پورا ایک نظام ہے، جو معیشت ہے، جو فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں، ٹورزم، وہ سارا دوبارہ سے بحال ہو تو ہم پیچھے ہٹیں گے، وگرنہ ہر صورت میں ہم حملہ کریں گے۔ مثال کے طور پر آپ یہ دیکھیے thousands of businesses close in north، اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے، یعنی ہزاروں کی تعداد میں جو کاروبار ہیں وہ ان کے ٹھپ ہو چکے ہیں۔ تو یہ آپ کو ساری پکچر آپ کے سامنے رکھی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ان وجوہات کی بنا پر ہم لیبنان پر حملہ کرنے جا رہے ہیں، اور واشنگٹن پوسٹ کیا کہہ رہے ہیں؟ اینڈ آف جنوری سے پہلے یہ حملہ ہوگا، اور نتن یاہو کیا کہہ رہا ہے؟ دس از دا لاسٹ چانس، اور اب ہم کسی بھی وقت حزب اللہ پر جو ہے وہ حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اصل میں ان کی سٹوپیڈیٹی ہے، مطلب یہ جو دنیا کے سامنے ایکسپوز ہوئے نا، ان کی جو ایڈیٹنیس ہے وہ بھی دنیا کے سامنے ایکسپوز ہوئی ہے۔ یہ جس طرح سے معاملات کو چلانا چاہتے ہیں ایسے دنیا کا اصول ہی نہیں، ایسے یہ چل ہی نہیں سکتے، یعنی یہ ایسی شرائط رکھتے ہیں، ایسے مطالبات رکھتے ہیں جو مانے نہیں جا سکتے۔ آپ حزب اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ پیچھے ہٹے، لیکن غزہ کی جنگ آپ بعد میں نہیں کرنا چاہ رہے، تو ایسا کیسے پاسبل ہے؟ تو یہ اصل ان کی سٹوپیڈیٹی ہے جو معاملے کو حل نہیں ہونے دے رہی، بلکہ معاملے کو پھیلاتے جا رہی ہے، اور اسی وجہ سے اسرائیل خود آج بند گلی میں چلا گیا ہے، ان کے آگے اب کوئی راستہ نہیں بچا ہوا ہے، یہ صرف ان حرکتوں کی وجہ سے۔ اچھا، اس پر حزب اللہ کا جو رسپانس آیا وہ پہلے آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ دین انہوں نے 7 حملے بھی بہت بڑے کیے ہیں، خالی باتیں نہیں کی، 7 حملے بھی کیے ہیں۔ پہلے ان کی سٹیٹمنٹ دیکھیے، حزب اللہ کہہ رہی ہے our slap will be painful for enemy, our hands are on the trigger، کہ بالکل ہمارے ہاتھ جو ہیں وہ ٹریگر پر ہیں۔ اور لیبنان کا، یعنی یہ تو حزب اللہ ہے، تو لبنانی حکومت کا کیا پیغام سامنے آیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں the resistance will respond to targeting civilians by targeting settlements، کہ اب اگر ہم ہمارے سیویلینز پر حملہ کریں گے تو ہم آپ کی سیٹلمنٹس پر حملہ کریں گے، یہ لبنانی حکومت کہہ رہی ہے۔ حزب اللہ جو ہے یہ ایرانی حمایت یافتہ ایک تنظیم ہے جو لبنان میں آپریٹ کرتی ہے، اس کا ری ایکشن الگ ہے، لیکن لبنان کی جو حکومت ہے اس کا ری ایکشن اب میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، جو کہہ رہی ہے کہ ہمارے سیویلینز پر حملہ ہوگا تو آپ کے سیٹلمنٹس پر حملہ ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں the enemy has not learned the assassination will not undermine the will of the resistance, its creativity and its ability to respond، کہ بھائی جو ہے نا آپ اسیسینیشن جتنی مرضی کر لیں، اس سے ہم کوئی پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دشمن نے کوئی سبق سیکھا نہیں اپنی تاریخ سے، اس لیے ہم اب اس کو صحیح والا جو ہے وہ سبق سکھائیں گے۔ تو معاملات یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، بہت نازک صورتحال ہے، یعنی مطلب یہ پچھلے کچھ 15-20 دنوں سے صورتحال خراب سے خراب مزید ہوتی چلی جا رہی ہے۔ حملے تو پہلے دن سے شروع ہیں حزب اللہ کے، لیکن جو ہوتا ہے نا کہ یار اچھا یہ صورتحال بھی بن رہی ہے، اچھا یورپین جناب ڈپلومیٹ پہنچے ہوئے ہیں، اچھا یو کے کا فورن سیکرٹری پہنچا ہوا ہے، اچھا جی بائیڈن کا ٹاپ ڈپلومیٹ ہے وہ پہنچا ہوا ہے، تو شاید یار کوئی بات چیت ہو رہی ہے، کوئی حل نکل رہا ہے۔ اب وہ سارے تو چلے گئے اور ناکام سارے مڑ گئے، تو اب مطلب جو ایک چانس تھا کہ یار کچھ سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے، سب نے اپنا زور لگا لیا، تو سب ناکام لوٹ گئے۔ حزب اللہ نے کہا غزہ میں جنگ بندی ہوگی تو ادھر جنگ بندی ہوگی، تو اس طرح یہ معاملات کلیئر ہو گئے۔ اور امریکی میڈیا کہہ رہا ہے کہ بھائی
जंग छिड़ने वाली है, डेडलाइन डेट उन्होंने बता दिया यार इससे आगे चीज क्या होती है, तो वो कह रहे हैं जनवरी के एंड से पहले पहले हमला होगा, वो तो डेडलाइन है। तो यहां पर इस वक्त सूरत हाल खड़ी, और जो सबूत हम आपके सामने, जो पिक्चर आपके सामने रख रहे हैं, आप इससे बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन अब मैं आपके सामने हिजबुल्लाह ने जो ताज़ा तरीन हमले किए हैं वो आपके सामने रखता हूं। हिजबुल्लाह ने पहला जो बड़ा हमला किया, बहुत बड़ा हमला हुआ है, वो कह रहे हैं कि हमने एक ऐसी इजरायली फोर्स को निशाना बनाया है जो लेबनान के अंदर दाखिल होने वाली थी। ये आप स्क्रीन पर सबूत देख सकते हैं कि हिजबुल्लाह सेज इट टारगेटेड इसराइलीज प्रिपेयरिंग अटैक इनसाइड लेबनान टेरिटरी, कि भाई वो एक मंसूबा बना रहे थे, वो इसराइल के अंदर दाखिल होने वाले थे, जैसा कि एक बार ये दाखिल हुए हैं, जो कि इसराइल ने खुद माना कि हम एक स्पेशल ऑपरेशन के तहत इसराइल के अंदर दाखिल हुए, लेकिन फिर हिजबुल्लाह ने बताया कि हमने इनको वापस मार भगाया। तो एक बार फिर इनकी फौज जो है वो अंदर दाखिल होने वाली थी, और हिजबुल्लाह ये बता रही है कि हमने उन पर पहले ही हमला कर दिया और उनका जो मंसूबा था वो नाकाम बना दिया। इसके अलावा नाज़रीन दीगर जो बड़े हमले हुए उनको जल्दी जल्दी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन हिजबुल्लाह बता रही है कि बुरकान मिसाइल के साथ हमने हदाब बुस्तान का जो एरिया है उसको निशाना बनाया बॉर्डर पर। अब ये मैं थोड़ी सी तफसीलात आपके सामने रखूंगा, उससे आपको जंग की शिद्दत का अंदाजा हो सकेगा। ये पूरे 130 किलोमीटर का जो बॉर्डर है उस पर ये हमले किए गए, और जो मैं सैंपल एक आपके सामने रख रहा हूं ताकि आपको अंदाजा हो जाए। फिर वो कह रहे हैं गैदरिंग ऑफ इसराइली सोल्जर्स, राहिब साइट है जहां पर गैदरिंग जो इसराइलियों की थी उन पर मिसाइलों के साथ हमला हुआ है। फिर मिसाइलों के साथ जो आर्मी पोजीशंस हैं, अबू दाज हाइट्स हैं, अबू दाज हाइट्स, यहाँ पर जो आर्मी की पोजीशंस थी उनको मिसाइलों के साथ निशाना बनाया गया है। फिर नाज़रीन शिबा फार्म्स पर वो कह रहे हैं कि बुरकान मिसाइल के साथ हमने हमला किया है। फिर वो कह रहे हैं कि ज़रीत बैरक्स में हमने इसराइली फोर्स पर हमला किया है और हमें कंफर्म्ड कैजुअलिटीज़ मतलब इनको मिली हैं, मतलब डायरेक्टली एक्यूरेसी के साथ जाके हिट किए हैं और वहाँ पर भी इनकी हलाकतें हुई हैं। तो ये नाज़रीन हिजबुल्लाह की सूरत हाल है, और दोनों तरफ से धमकियाँ भी हैं, लेकिन हमले जो हो रहे हैं वो हिजबुल्लाह की तरफ से हो रहे हैं। अब आखिर में चलकर वो जो एक हम पहले आपको रिपोर्ट कर चुके हैं कि भाई 72 घंटों से 150 घंटे के दौरान यमन वाला मामला वो क्या है, वो आखिर में चलकर आपको बताता हूँ, लेकिन फिलहाल ये हिजबुल्लाह वाला मामला यहाँ पर खड़ा हुआ है। अच्छा, इसके साथ साथ जो अगली नाज़रीन खबर है वो सीरिया के हवाले से है, और गुलान हाइट्स पर कहा जा रहा है कि ये हमला हुआ है। गुलान हाइट्स का जो बॉर्डर है वो भी रोज़ बरोज़ कशीदा होता चला जा रहा है, और जब से रशियन फोर्सेस वहाँ पर आई हैं और एयर पेट्रोलिंग शुरू किया है तब से तो मामलात वहाँ पर बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। इसराइल के लिए बड़ी परेशानी हो गई है कि भाई अब अगर जंग छिड़ती है तो एक तरफ उनके रशिया खड़ा होगा, अगर सीरिया से जैसे अब हमले हो रहे हैं तो अगर वो रिस्पॉन्ड बैक करते हैं तो उनके मिसाइलों का सामना रशिया के साथ होगा, उनकी आर्मी का सामना रशिया के साथ होगा, तो वहाँ उनके लिए बड़ी परेशानी में। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक फिनोमेना में देखने को मिला कि जब से रशियन फोर्सेस आई हैं सीरिया से हमलों की तादाद बढ़ गई है। यानी देखे ना, ये एक बड़ी ट्रिक वाली ये सारी चीज़ें होती हैं कि उधर से तंजीमों ने हमले बढ़ा दिए कि भाई अब अगर इसराइल रिस्पॉन्ड बैक करेगा तो उनको सामना करने पड़ेगा रशिया से। तो उन्होंने कहा ठीक है, अब तुम्हारा सही हम मक्कू ठपते हैं। अब मुसलसल वहां से हमले गुलान हाइट्स पर होना शुरू हो गए। इस्लामिक रेजिस्टेंस ये बता रही है कि उन्होंने ड्रोन अटैक्स किए हैं गुलान हाइट्स पर, बहुत सारी जो आर्मी पोजीशंस हैं उनको हमने निशाना बनाया और वहां पर इसराइली फौजियों की हलाकतें हुई हैं। तो अब देखते हैं कि अब देखिए जब से ये रशियन फोर्स आई है तब से अभी तक इसराइल ने सीरिया पर हमला नहीं किया। ये कैसे इंटरेस्टिंग बात, वगरना हर दिन ऑलमोस्ट वो सीरिया में अटैक्स कर रहे हैं, लेकिन जब से रशियन फोर्स आई उन्होंने उधर कोई हमला नहीं किया। अच्छा, ये गुलान हाइट्स वाला मामला होगा। अब नाज़रीन ईरान के हवाले से आपको अपडेट करते हैं। ईरान की जानिब से बड़ी अहम तरीन बयान सामने आया और उन्होंने कहा है कि हमने तेल अवीव को निशाने पर ले लिया। बहुत बड़ी खबर सामने आई है। ईरान ने कहा है कि तेल अवीव हमारे मिसाइलों के निशाने पर है। आप देखें कि जो ईरान पर हमला हुआ है, जो इसराइल ने उनके इंटेलिजेंस कमांडर और एजेंट्स शहीद किए हैं 5, उसका अभी तक बदला नहीं लिया गया। और आपको पता है ईरान फौरी रिएक्ट नहीं करता, वो 2 दिनों बाद, 4 दिनों बाद, 10 दिनों के बाद फिर रिएक्ट करता है सही टाइम पर। अब आप यार ये देखें, कासिम सुलेमानी का बदला अभी तक नहीं लिया गया, और ना ईरान ने कहा कि हमने वो बदला तर्क कर दिया। उसको ऑलमोस्ट 4 साल हो चुके हैं, ठीक है ना। तो वो कह रहे हैं हम बदला लेंगे अमेरिका से। तो इसी तरह ये जो इसराइल से इनकी जंग है, ये थोड़ा सा वेट करते हैं, फिर देखते हैं कि हमला कहाँ पर करना है। जो पिछला भी हमला हुआ था बड़ा सरप्राइज अटैक था इसराइल के लिए। तो अभी इसराइल पूरी तरह से हाई अलर्ट है, समुद्रों में भी और लैंड में भी, कि कहाँ से ईरान हमला करने वाला है। और अब उन्होंने इसराइल की नींदें इस तरह से उड़ा दी हैं, वो कह रहे हैं कि हमारे रॉकेट अब तेल अवीव में पहुंचेंगे। अब ये फ़र्क क्या है, देखें
یہ بڑی عجیب سی ویسے بات ہے کہ ایران نے کبھی اسرائیل پر ڈائریکٹ حملہ نہیں کیا، یعنی اسرائیل کی جو ٹیریٹری ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں، اچھا اسرائیل نے بھی کبھی ڈائریکٹ ایران پر حملہ نہیں کیا ان کی ٹیریٹری میں۔ یہ دونوں جو جنگ لڑتے ہیں وہ پروکسی وار لڑتے ہیں، یعنی عراق میں، شام میں، لیبنان میں، یا ارد گرد جدھر بھی ان کی پروکسیز ہیں، یعنی جو انہوں نے وہاں پر اڈے بنائے ہوئے ہیں یا جو ہیڈ کوارٹرز بنائے ہوئے ہیں، جیسا کہ موساد کا ہیڈ کوارٹر عراق میں تھا اور جو ایران کے ٹھکانے شام میں، عراق میں، ان کو یہ وہاں پر یہ جنگ لڑتے ہیں پروکسیز کے ذریعے۔ تو یہ مطلب بہت غیر معمولی چیز ہے کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہلی بار اسرائیل کی ٹیریٹری میں حملہ کرنے جا رہے ہیں، اور یہ پریشر بھی بہت زیادہ ایران پر، کیونکہ دیکھیں نا آپ کب تک خالی باتوں سے جو ہے وہ مطمئن رکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں ایران نو ڈاؤٹس یہ ساری جنگ لڑ رہا ہے اور لیڈ کر رہا ہے، ساری جو جنگ ہو رہی ہے فلسطین کی جو ساری فتح اس میں ایران کا پورا کردار ہے، لیکن وہ بھائی عوام کا جب ادھر سے نتن یاہو کہہ رہا ہے کہ ہم فلسطینیوں کو نکالنے لگے تو ایران پروکسیز وار ہی لڑتا رہے گا، تو پھر وہ عوام کے سامنے ایکسپوز ہو جائے گا کہ بھائی آپ ہمیں جھوٹ بولتے رہیں، آپ پر پھر کوئی یقین نہیں کرنے والا۔ تو وہ پریشر بھی ایران پر بلڈ اپ ہو رہا ہے، ان کو ڈائریکٹ حملہ کرنا پڑے گا جس طرح سے وار پرلونگ ہو رہی ہے۔ سو اب انہوں نے کہا، اب دیکھیں نا کہ میں آپ کو ایک میپ بھی دکھانا چاہتا ہوں، یہ ایک میپ جاری کیا گیا ہے کہ جو ایران سے حملے ہوئے تھے موساد کے ہیڈ کوارٹر پر، ان کا جو ڈسٹنس ہے وہ 1230 کلومیٹر بنتا ہے، تو وہاں سے جو تیل اویو کا ڈسٹنس ہے وہ بھی اتنا بنتا ہے۔ یہ کیسی عجیب بات ہے، ان کے بلسٹک میزائل کی جو رینج ہے وہ 2000 کلومیٹر ہے، تو وہ آلریڈی مطلب پہلی بار کامیاب تجربہ کر چکے ہیں اتنے ڈسٹنس پر 100% ایکوریسی کے ساتھ ہٹ کرنے کا، اور بلکہ وہ تو اتنا ایکوریٹ تھا کہ رشیا نے کہا اچھا یہ بھی ہیں تو یہ میزائل ہمیں دو، ان کی ڈیل ہو گئی۔ جو جب سے انہوں نے حملہ کر مظاہرہ کر کے آپ دکھاتے ہیں نا، تو ادھر ایران نے مظاہرہ کیا، ادھر رشیا کہہ رہا ہے اچھا یہ بلسٹک میزائل ہمیں دو، تو 100% ایکوریسی ان میں ہے، اور وہ اب کسی بھی وقت اسرائیل کی ٹیریٹری میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، ایران کا جو سپیکر ہے ان کی پارلیمنٹ کا وہ بیان دے رہا ہے۔ اچھا اس کے علاوہ ایران کا فارن منسٹر کہہ رہا ہے any Israeli measure against our security will not remain without a response and Netanyahu threats to target our country are a false illusion۔ جیسے نتن یاہو نے کہا نا کہ ہم ایران پر حملہ کرنے جا رہے ہیں on the head of the snake، اور انہوں نے ان کے انٹیلیجنس آفیسر پر حملہ کیا بھی صحیح، اور اب اسرائیل بھی کہہ رہا ہے کہ ہم ٹیریٹری کے اندر حملہ کرنے جا رہے ہیں، تو ان کا فارن منسٹر کہہ رہا ہے کہ یہ تمہارا ایلوین ہے، یہ دھوکہ ہے، مطلب یہ غلط فہمی ہے تمہاری، تم ذرا کر کے دکھاؤ پھر ہم تم سے نپٹیں گے۔ سو یہ ایران کا معاملہ۔ اب آخر میں ناظرین آپ کو جو یو ایس بیسز ہے اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے ہیں۔ یو ایس پر مسلسل حملے ہو رہے ہیں، اور ابھی 2 بیسز پر ایک ساتھ بہت بڑے حملے کیے گئے ہیں۔ ایک تو کورنیکو بیس ہے، ان پر میزائل سالوو کے ساتھ اٹیک کیا گیا، پھر عین الاسد بیس ہے اس پر ڈرون اٹیک کیا گیا، اور یہ دونوں وہ بیسز ہیں جن میں امریکن فورسز کی ہاؤسنگ بھی ہے، یعنی وہاں پر وہ ہزاروں کی تعداد میں جو جتنے بھی ان کے ٹروپس ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں۔ تو اب یہ صورتحال امریکہ کے لیے بہت زیادہ خراب ہے، کیونکہ شروع میں جو ان پر حملے ہو رہے تھے وہ ایک سگنلنگ تھی، وہ ایک میسیج تھا کہ امریکہ سدھر جائے، امریکہ پیچھے ہٹ جائے۔ اب جو حملے ہو رہے ہیں وہ ڈائریکٹلی ان کی فورسز کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور اس انٹینٹ کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ جتنے ہم امریکی مار سکتے ہیں مارے، یہ اس انٹینٹ کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں۔ تو جو پچھلا 40 میزائلوں والا حملہ ہوا ہے اس نے صورتحال کو اور بگاڑ دیا، اور رکنے کا نام نہیں لے رہے۔ تو وہاں پر بیٹھا امریکہ اسیس کر رہا ہے کہ دیکھیں اس کو رسپونڈ تو کرنا ہے، تو وہ کیسے رسپونڈ کرے۔ ادھر اس نے یمن کا کہہ دیا کہ یمن پر ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں، تو وہ پھر یہاں پر بھی عراق اور شام میں ایک الگ جنگ چھڑ جائے گی۔ دیکھیں نا کہ اس کے کانسیکوینسز کتنے خراب آنے والے ہیں جب یہاں 2 ملکوں میں جنگ چھڑے گی، تو یہ معاملہ آسان نہیں ہے۔ لیکن یو ایس کا بیان اس پر دیکھیے، وی پرومسز رسپانس آفٹر میجر اٹیک آن بیس ان عراق، ہم پرومس کرتے ہیں کہ ہم یہ رسپونڈ کریں گے۔ تو صرف جو امریکہ اس وقت ویٹ کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ بھائی ادھر جو جنگ کیا رخ اختیار کر رہی ہے، یمن والا معاملہ جب شروع ہوگا تو پھر آپ دیکھیں گے عراق اور شام میں بھی وہ رسپونڈ بیک کرنا جو ہے وہ شروع کر دیں گے۔ لیکن یہ بہت ہی خراب صورتحال جب امریکہ دوبارہ سے ٹکرائے گا آپس میں عراق اور شام میں، تو وہ ایک بہت بڑی تباہ کن جنگ اب شروع ہونے جا رہی ہے، اور وہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ جب آپ اپنی فورسز نہیں نکال رہے تو اس کا مطلب آپ جنگ کے لیے پھر تیار ہو رہے ہیں۔ اچھا یہ ساری چیز ہو گئی۔ اب آخر میں آپ کو بتا دوں کہ بھائی وہ جو امریکہ اور ایران والا معاملہ ہے، یمن والا ہے، جو آلریڈی ہم آپ کو رپورٹ کر چکے ہیں کہ بھائی 73 گھنٹوں سے 150 گھنٹے میں یہ حملہ ہو سکتا ہے۔ دیکھیں اس میں پہلا ثبوت ہے واشنگٹن پوسٹ کا، جنہوں نے خود یہ ڈیڈ لائن دی ہے اور یہ بتایا ہے کہ بائیڈن نے دستخط کر دیے ہیں ان کے حملے کے لیے یمن پر۔ اچھا اب ناظرین پرابلم صرف کیا ہے،
प्रॉब्लम है कि अमेरिका चाहता है कि वो यमन और ईरान के मामले को डिफरेंटली डील करे और जो गजा वाला मामला है उसको डिफरेंटली डील करे। गजा वाला मामला वो जरा अलग से समेटे और यमन वाला मामला अलग से समेटे। अच्छा, गजा में तो वो चाहता है कि वो सुलझाव हो जाए और मतलब क्योंकि अवाम का प्रेशर अब बहुत बढ़ गया है तो वो चाहते हैं कि सीज फायर टाइप मामला हो जाए। लेकिन यमन और ईरान का क्लियर है, हम अभी भी अपनी बात पर खड़े हैं और तमाम जो मीडिया है उनके सबूत भी आपके सामने रख रहे हैं। अमेरिका की इस वक्त पूरी इंटेंशन है कि वो यमन पर जरूर हमला करेगा, क्योंकि यमन का जो खतरा है वो तो उसी जगह पर खड़ा है, ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम तो उसी जगह पर खड़ा है, तो उसको वो हमला करने के लिए हर सूरत में आएंगे। वो चाहे आज भाग जाएं, आज वो भाग सकते हैं, लेकिन 6 महीनों बाद, साल बाद वो हर सूरत में आएंगे। पहली चीज तो यह है कि वो जो उन्होंने डेडलाइन दी है, जो दस्तखत बाइडेन ने कर दिए, वो हमला करेंगे। अच्छा, बिल फर्ज किसी भी वजह से, अब हम तो मतलब उधर नहीं ना बैठे हुए जहां पे बाइडेन ने दस्तखत किया है, सूरत हाल क्या चलती है आज अमेरिका को नहीं पता, तो हम इतनी श्योरिटी के साथ किस तरह से कह सकते हैं? हमें तो जो चीजें सामने आ रही हैं, जो ऑथेंटिक मीडिया बता रहे हैं वो आपके सामने बता रहे हैं। तो बिल फर्ज अमेरिका भाग भी जाता है तो हमला तो जरूर होगा, लेकिन ज्यादा चांसेस यही है कि इसी डेडलाइन के मुताबिक यमन और ईरान के साथ हमला होगा। बहरहाल यहाँ हम तरीन तफसीलात है जो कि आपके साथ शेयर की, और हिजबुल्लाह वाला मामला आपको समझ आ गया है। सिर्फ एक इसमें मुझे लगता है जो एक चीज़ फ़र्क डाल सकती है वो है जो अंदरूनी बगावत इस वक्त इसराइल में चल रही है। इस वक्त नेतन्याहू की हुकूमत फारिग होने के दहाने पर खड़ी है, किसी भी वक्त वो फारिग हो सकती है। तो अगर वो फारिग हो जाती है तो शायद हिजबुल्लाह वाला मामला कुछ उसमें तब्दीली आ सकती है, उस प्लान में जो हिजबुल्लाह के साथ जंग है, वगरना तो कोई हमें प्लान में चेंजिंग नज़र नहीं आ रही और हिजबुल्लाह की जंग बिल्कुल दहाने पर आ खड़ी है। वी आर ऑन द एज ऑफ वॉर। ये ताज़ा तरीन तफसीलात है जो कि आपके साथ शेयर किया। आप अपनी राय जरूर करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।